अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 2 सूरतुल बकरा आयत नंबर 249 के हिस्से अव्वल की मश्क करते हैं। फलम्मा फसल तालूत बिलजुनूद क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर फमन शरिब मिन्हु फलैस मिन्नी वमन लम यदअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ गुरफ़तन बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हू हुवा वल्लज़ीना आमनू मअहू क़ालू ला ताक़त लना अल-यौम बिजालूत व जुनूदिही फलम्मा फसल तालूत बिलजुनूद क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर फमन शरिब मिन्हु फलैस मिन्नी वमन लम यदअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ गुरफ़तन बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हू हुवा वल्लज़ीना आमनू मअहू क़ालू ला ताक़त लना अल-यौम बिजालूत व जुनूदिही फा ज़बर फा लाम ज़बर मीम लाम फलम मीम ज़बर अलिफ मा फलम्मा फा ज़बर फा स्वाद ज़बर सा फसा लाम ज़बर ला फसाला त्वा ज़बर अलिफ त्वा लाम पेशवा लू त्वालूता पेशतूफ तालूतु बाज़े लाम बिल जीम पेश जू बिल जू नून पेशवानू बिल जुनू दाल ज़िरदी बिल जुनूदी काब ज़बर अलिफ क़ाल लाम ज़बर ला क़ाल अलिफ ज़ेर नून इन नून ज़बर लाम नल इन्नल लाम कड़ ज़बर ला इन्नल्लाह ज़बर हा इन्नल्लाह मीम पेश बा मुब्ता ज़बर ता मुब्ता लाम ज़ेर याली मुब्तली का पेश मीम कुम मुब्तली कुम बा ज़ेर बी नून ज़बर ना बिना हा ज़बर हा बिनहर आ दो ज़िर्रिन बिनहरिन फा ज़बर फा मीम ज़बर नून मन फा मन शीन ज़बर शा रा ज़ेरी शरीबा ज़बर बा शरीबा मीम ज़ेर नून मिन हा पेशू मिन्हु फा ज़बर फा लाम ज़बर यालै फलै सीन ज़बर सा फलैसा मीम ज़ेर नून मिन नून ज़ेर यानी मिन्नी वाव ज़बर वा मीम ज़बर लाम मल व मल लाम ज़बर मीम लम व मल लम या ज़बर त्वायत आइन ज़बर मीम अम यत अम हा पेशू यत अम हु फा ज़बर फा अलिफ ज़ेर नून इन फ़ा इन नून ज़बर ना फ़ा इन्ना हा उल्टा पेशू फ़ा इन्नहु मीम ज़ेर नून मिन नून ज़ेर यानी मिन्नी अलिफ ज़ेर लाम इल्लाम ज़बर अलिफ ला इल्ला मीम ज़बर मा नून ज़ेर गैन निग मनिग ता ज़बर ता रा ज़बर रा फ़ा ज़बर फ़ा मनिग तरफ़ा गैम पेश रा गुरफ़ा ज़बर फ़ा गुरफ़ा ता दो ज़बर तन गुरफ़तन
غرفتن بازر بی یا زبر یا بیا دال زردی بیدی ہا کھڑی زرہی بیدی غرفتم بیدی فا زبر فا شین زبر شا فا شا را زری فا شری با پیش وابو فا شری بو میم زیر نون مین ہا پیش و من ہو علب زیر لام اللام زبر علب لا الا قاب زبر قا لام زیر علی قلی لام زبر میم لام قلی لام میم زیر نون من ہا پیش میم ہم قلیلا منہم فا زبر فا لام زبر میم لام فلم میم زبر الف ما فلما جیم زبر الف جا واو زبر وا جا وزا زبر زا جا وزا ہا الٹا پیش ہو جا وزہو ہا پیش ہو وا زبر وا ہوا واو زبر لام ول ہوا واللام زبر لا دال زیریا دی ہوا والذین زبر نا ہوا والذین الف کھڑ زبر آ میم زبر ما آمنون پیشوانو آمنو میم زبر ما عین زبر آ معہا الٹا پیشو معہو قاب زبر الف قا لام پیشوالو قالو لام زبر الف لا طا زبر الف طا لا طا قاب زبر قا لا طا قتا زبر تا لا طا قتا لام زبر لا نون زبر لام نل لا طا قتا لنل یا زبر وا یوم میم زبر ما یوما بازر بی جیم زبر الف جا بی جا لام پیشوالو بی جالو تا زبر تا بی جالو تا واو زبر با جیم پیش جو وجو نون پیشوانو وجنو دال زردی وجنودی ہا کھڑی زرہی وجنودی فلما فصل طالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. آئے ہم اس آیت کے پہلے حصے کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يدعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में अगला सबक पेश करेंगे।